वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुल्क को नुकसान पहुँचाने वाले हाथ तोड़ देंगे। एक शख्स ने अपने मफाद के लिए पूरे मुल्क को दाव पर लगा दिया है। ये तहरीक नहीं, तखरीब है, फितरा है। काबीना इजलास से खिताब में कहा कि अब सख्त फैसलों का वक्त आ गया है। तरक्की करनी है या रोज रोज धरनों का सामना करना है। आज के बाद इन फसादियों को कोई मौका नहीं देना। जो सरकशी थी, ये चढ़ाई थी, अपने ही दारुल खिलाफ के खिलाफ उसने वो दम तोड़ गई कल रात को। लेकिन हर रोज़ ऐसा नहीं होगा, ना हम इसके मुतहम्मल हो सकते हैं। वी कांट अफोर्ड। ये कोई तहरीक नहीं है, ये तखरीब कारी है। ये तहरीक नहीं, ये तखरीब है बिल्कुल। ये फितना है, फितना। सियासत में तखरीब कारी, फितने की कोई गुंजाइश नहीं होती। ये जथाबंदी है और इसका हमें हर सूरत खात्मा करना होगा। एक शख्स तुला हुआ है अपनी ज़ात को पाकिस्तान से ऊपर ले जाने के लिए, पाकिस्तान को कुर्बान करने के लिए, तो पाकिस्तान को किसी सूरत भी कुर्बान इंशाल्लाह नहीं होने देंगे। उस हाथ को तोड़ देंगे जो पाकिस्तान को कुर्बान करना चाहता है। पहली मर्तबा तारीख में जो हमारी जो फ़ौज के सिपहसालार जो हैं वो पूरी इस तरह यकजान दो कातिब जुड़े हुए हैं बिल्कुल। उसके बगैर ये नहीं हो सकता था। तो इसको हम सबको बर्बाद कर दें, तबाह कर दें, ये मुमकिन नहीं है। आई विल नॉट लेट दिस हैपन अंडर ऑल सर्कमस्टांसेस। आई वांट टू मेक इट वेरी क्लियर। दिल खून के आंसू होता है कि इतनी मेहनत करके और हम इन फसादियों, मुल्क दुश्मनों के हाथों हम पाकिस्तान को तबाह कर दें। ये मुमकिन नहीं है, ये नहीं होगा इंशाअल्लाह। Not in our time, our watch. It will not happen, inshallah. इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने बानी PTI की 8 मुकदमात में जमानत की दरखास्तें मुस्तरद कर दी। जिना हाउस और अस्करी टावर पर हमले समेत दीगर केसेस में सरकार के वकील ने कहा कि 9 मई को हमलों की साजिश 7 मई को तैयार की गई। साजिश करके बानी PTI कहते हैं वो तो जेल में थे। साजिश करने वाला साजिश के नतीजे में होने वाले कामों का जिम्मेदार होता है। जमानत की दरखास्तें मुस्तरद की जाए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने तहरीक इंसाफ को चैलेंज दिया है कि अगर कल इस्लामाबाद में ऑपरेशन के दौरान PTI का कोई एक कारकुन भी मरा है तो बताया जाए। पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद के दौरे के बाद गुफ्तगू में मोहसिन नकवी ने कहा कि अगर कोई हलाकत हुई है तो उसकी तफसील कहाँ है। भागने की शर्मिंदगी छुपाने के लिए अस्पतालों में लाशें ढूंढी जा रही हैं। इनके लोग सुबह से हॉस्पिटल के चक्कर लगा रहे हैं कि वो डेड बॉडीज ढूंढ लें या कल भी आए, कल भी चेक कर लें। मैंने कल भी आपके किसी साथी ने सवाल किया था, मैंने कहा था कि मुझे अगर कोई है तो नाम बता दें कि ये फ़लाँ बंदावत। अभी तक कोई नाम या कुछ नहीं बता सके। तमाम अफगान शहरी 31 दिसंबर के बाद इस्लामाबाद की टेरिटरी में नहीं रह सकेंगे। अगर उनको रहना होगा तो उनको NOC लेना पड़ेगा DC ऑफिस से। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने बानी PTI की फाइनल कॉल एहतजाज को जारी रखने का ऐलान किया है। मानसेरा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान अली अमीन गंडापुर ने कहा कि एहतजाज बानी PTI की कॉल पर दिया, उन्हीं की कॉल पर वापस होगा। ज़रूरी नहीं कि आवाम हर वक्त ही धरने में हो। ये धरना इमरान खान के इख्तियार में है और ये धरना जो जारी है वो जरूरी नहीं है तो पाकिस्तान की सारी आवाम सुन ले। जरूरी नहीं है कि हर वक्त धरने के अंदर आवाम हो। इन्होंने लोगों को गोलियां मारी। हमारे इस वक्त सैकड़ों लोग शहीद कर दिए गए। हमारे सैकड़ों लोगों को इस वक्त गोलियां लगी हुई हैं और जो बाकी जख्मी हैं उनका डाटा भी आ रहा है। वो शोधा का भी अभी आ रहा है। वो गिरफ्तार हुए हैं हजारों कारकुन, उनका डाटा भी आ रहा है। PTI के रहनुमा शौकत यूसुफजई फाइनल कॉल एहतजाज के मामले पर पार्टी क़यादत और बुशरा बीबी पर फट पड़े हैं। अपने बयान में शौकत यूसुफजई ने कहा कि जो पार्टी की क़यादत कर रहे हैं वो जुलूस की क़यादत करने नहीं आए। इतना जुल्म और बर्बरियत नहीं करनी चाहिए थी। अगर उन लोगों के पास कुछ होता तो फिर जवाबी कार्रवाई भी हो जाती। लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं देखूं तो अपनी लीडरशिप पे मुझे बड़ा अफसोस है कि वही लीडर सिवाय अली अमीन गंडापुर, उमर अयूब और एक दो और अली असगर और असद कैसर के अलावा मुझे कोई नज़र नहीं आया। ये बड़े बड़े ओहदे वाले लोग कहाँ थे? बैरिस्टर गौर कहाँ था? सलमान अकरम राजा कहाँ था? और लोग कहाँ थे जो पार्टी के बड़े ओहदे हैं? पंजाब की लीडरशिप कहाँ थी? ये सारे वो क्वेश्चन हैं
جو ہمیں کرنا چاہیے. دیکھیں ایک طرف اتنا بڑا قافلہ ہم لے کر آئے لیکن کوئی پلان نظر نہیں آیا. ہمارا کیا مقصد تھا, ہم کیوں ڈی چوک آئے؟ دوسری بات یہ کہ بیرسٹر سیف نے کہا رات کو کہ عمران خان سنجانی کے اوپر راضی ہو گئے تھے اور حکومت بھی راضی تھی کہ سنجانی پہ ہمیں جگہ مل سکتی ہے, ہم وہاں دھرنا دے سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی نہیں مانی. تو اب یہ کویشچن پیدا ہوتا ہے کہ پارٹی جو ہے وہ بشرا بی بی چلائے گی یا یہ جو لیڈرشپ ہے یہ چلائیں گے. اگر ان کے پاس اتنا اختیار ہی نہیں تھا تو پھر ان کو استعفیٰ دینا چاہیے. 24 نومبر کی فائنل کال کے لیے پی ٹی آئی کے اہم رہنماؤں نے سوشل میڈیا پر عوام کو گھروں سے نکال کر ڈی چوک پہنچانے کے لیے خوب سوشل میڈیا مہم چلائی, لیکن فائنل کال پر خود منظر سے غائب ہو گئے. سوشل میڈیا پر مہم چلا کر تحریک سے غائب ہونے والے پی ٹی آئی رہنماؤں کی کہانی اس رپورٹ میں. خان کی کال ہے گھروں سے نکلیں, یہ پیغام جاری کیا پی ٹی آئی کے سیکریٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے, لیکن خود نہ نکلے خان کی کال پر اور کر دیا آخری موقع ضائع. یہ حتمی کال ہے, یہ خان صاحب کی کال ہے اور خان صاحب نے آپ کو, مجھے, ہم سب کو پابند کیا ہے کہ ہر طریقے سے تن من دھن لگا دیں اور اس تاریخی کال کا, حتمی کال کا حصہ بنے. حماد اظہر نے سوشل میڈیا پر 2 دریا پار کیے لیکن ڈی چوک نہ پہنچ پائے. سابق صدر عارف علوی بھی شعر و شاعری سے سوشل میڈیا پر دل گرماتے رہے. تیمور جھگڑا کے ساتھ نکلے بھی لیکن ڈی چوک نہ پہنچ سکے. پرامن رہنا بہت ضروری ہے, اس کا خیال رکھیں اور پرامن تحریکیں 100% کامیاب ہوں گی. ہم نے احتجاج کرنا ہے, ہم نے پرامن رہنا ہے. سلمان اکرم راجہ اپنی لوکیشن بتا کر لاہور کی گلیوں میں اکیلے گھومتے رہے. ریگل چوک پہ ہوں, یہاں سے کچھ ہی دیر میں ہم لاہور محل اور اس کے بعد داتا دربار کی جانب جائیں گے. پھر ہماری کوشش ہوگی کہ ہم مینار پاکستان کی جانب بڑھیں. صاحبزادہ حامد رضا نے پولیس کی ایفیشنسی کا تمسخر اڑا کر سوشل میڈیا پر بتایا کہ وہ ہے اسلام آباد رواں دواں, لیکن دیگر روپوش پی ٹی آئی رہنماؤں کی طرح پولیس کے ساتھ احتجاجی عوام بھی انہیں نہ ڈھونڈ پائی. نوشین یوسف, جیو نیوز, اسلام آباد. سینیٹر فیصل وابڈا نے جیو نیوز کے پروگرام میں بات کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگنے والی ہے. اسی پروگرام میں رہنما پی ٹی آئی سردار لطیف کھوسا نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سے ملوانے کے لیے بیرسٹر سیف کو جیٹ طیارے سے لایا گیا. حکومت بانی پی ٹی آئی کو جلد رہا کرنے پر تیار تھی, ہمارا مطالبہ فوری رہائی کا تھا. تحریک انصاف پر پابندی لگنے والی ہے. بالکل, میں تو اس میں میں نے 6 مہینے پہلے یہ بات کہی تھی. اس میں کچھ جمہوری لوگ کودے تھے. نہیں دیکھیں سر, دیکھیں آپ نے ایم کیو ایم لنڈن کو کیوں بین کیا تھا؟ اس لیے کیونکہ وہ انتشار پھیلاتی تھی. یہاں بھی جو مخلص ہے وہ پی ٹی آئی پاکستان بن جائے گی. میں تو 8 مہینے سے کہہ رہا ہوں. اچھا, پی ٹی آئی پاکستان, اب سمجھ آ گیا کہ ایم کیو ایم پاکستان کی طرح پی ٹی آئی پاکستان کا بھی ایک پروجیکٹ جو ہے وہ زیر غور ہے. انہوں نے جیٹ پورا بھیجا, جیٹ پر بیرسٹر سیف کو لایا گیا یہاں. اچھا جی, جیٹ پر لایا گیا بیرسٹر سیف کو یہاں. اس کے بعد جو ہے ساتھ جو ہے بیرسٹر گوہر ساتھ گئے ہیں. پھر یہ جیل میں جا کے عمران خان صاحب سے 2 گھنٹے ان کی ملاقات ہوئی ہے. وہاں کہا گیا ہے کہ تمہیں چھوڑ دیں گے. تھوڑا سا جو اختلاف آیا, جو بھی آیا آگے پیچھے ہوا, وگرنہ یہ تو بالکل گھٹنے ٹیک چکے تھے اور کہہ چکے تھے کہ یہ چیزیں ہم ماننے کو تیار ہیں, آپ کو مخلصی بھی دیتے ہیں. لیکن کہتے تھے کہ بعد میں فرق یہ تھا کہ ہم کہتے تھے نہیں, پہلے ہم لالی پاپ یہ نہیں لیں گے کہ یہ جو ہے آپ کا بات کا ہو. پھر بیچ میں ظاہر ہے تقریب کاریاں جو ہوتی ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے جس طرح سے انہوں نے کیا. اور فسائیت کی انتہا دیکھیں. یہ آپ سے کہہ رہے تھے کہ سنجانی میں جلسہ کر لیں. سنجانی میں جلسے کا بھی تھا, بالکل تھا سنجانی میں, لیکن ہم نے ایگری نہیں کیا. بلوچستان اسمبلی میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی پر پابندی عائد کرنے کی قرارداد پیش کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. قرارداد کل صبح اسمبلی کے اجلاس میں پیش کی جائے گی. متن میں لکھا گیا ہے کہ پی ٹی آئی 9 مئی کے پرتشدد واقعات کی ذمہ دار ہے. اس جماعت کی جانب سے ایک مرتبہ پھر پرتشدد کارروائیاں کی جا رہی ہیں. وفاقی حکومت پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کو یقینی بنائے. پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ نے اسلام آباد میں بعض ٹی وی چینلز کے دفاتر اور نیشنل پریس کلب پر پرتشدد حملوں کے واقعات کی مذمت کی ہے. ایک بیان میں صدر پی ایف یو جے افضل بٹ نے کہا کہ تشدد, دھمکی اور خوف کے بغیر احتجاج اور دھرنوں کی رپورٹنگ کرنا صحافیوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. صحافی حقائق کی غیر جانبدارانہ رپورٹنگ کرتے ہیں. پی ٹی آئی اپنے کارکنوں کو صحافیوں, میڈیا اداروں پر حملہ کرنے سے باز رکھے.
जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में बात करते हुए रहनुमा पीटीआई शौकत यूसुफजई ने कहा कि अगर पीटीआई की क़यादत बुशरा बीबी की ज़िद के आगे बानी पीटीआई के बात नहीं मनवा सकी तो इसे मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर अटक पर ही बैठ जाते तो 2 दिन बाद हुकूमत घुटने टेक देती। देखिए शौकत यूसुफजई का तफसीली इंटरव्यू रात 10 बजे जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे सीरीज का तीसरा वनडे मैच कल खेला जाएगा। मैच जियो सुपर से बराह रास्त नशर किया जाएगा। और एक और अहम खबर यह है कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के मुस्तकबिल पर गौर करने के लिए आईसीसी बोर्ड मीटिंग जुमे को होगी। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का एक मोतबर टूर्नामेंट चैंपियंस ट्रॉफी भारत की हठधर्मी के बाइस इंटरनेशनल बॉडी के लिए मसला बना हुआ है और इसको हल करने के लिए जुम्मे को आईसीसी बोर्ड मीटिंग होगी, जिसमें इवेंट के इनेकाद के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस पर बात होगी, जिनमें चैंपियंस ट्रॉफी का हाइब्रिड मॉडल, पाकिस्तान से मुकम्मल मुंतकली या टूर्नामेंट का इल्तवा शामिल हैं। जराये के मुताबिक बोर्ड इजलास में चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हाइब्रिड मॉडल अपनाने का ऑप्शन पेश किया जाएगा और उसके लिए पाकिस्तान को मनाने की कोशिश भी की जाएगी, जबकि पाकिस्तान पहले ही हाइब्रिड मॉडल को मुस्तरद कर चुका है और इजलास में भी पीसीबी की जानिब से यही मौक़िफ़ अपनाया जाएगा। पीसीबी ने मीटिंग के लिए होमवर्क शुरू कर दिया है। दूसरी जानिब अगर आईसीसी बोर्ड मीटिंग में वोटिंग पर फैसला पाकिस्तान मुखालिफ हुआ तो पीसीबी हुकूमत से मशवरा करके जवाब देगा। जराये के मुताबिक भारत की कोशिश है कि चैंपियंस ट्रॉफी का मामला इतवार से पहले हल हो जाए। 1 दिसंबर से जेशा आईसीसी के नए सरबराह बन जाएंगे।